शहबाज टीम की सिफारती मिशन पर मुसलसल फतूहात। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की आज़रबाईजान के सदर इल्हाम अलीयोव से मुलाकात। ऑपरेशन बुनियानुम मरसूस पर आज़रबाईजान में जश्न मनाने पर इजहार तशक्कुर। वज़ीर-ए-आज़म ने पाक भारत हालिया तनाज़े में गैर मुतज़लज़ल हिमायत पर सदर इल्हाम अलीयोव का शुक्रिया अदा किया। उनकी क़यादत और अवाम की जानिब से इजहार यकजहती को सराहा। बोले, दोनों ममालिक ने हमेशा एक दूसरे का साथ दिया। लाचेन में इजलास आज़रबाईजान की इस्तेकामत और बहाली के सफ़र की अक्कासी करता है। दोनों ममालिक के दरमियान वफूद की सतह पर जल्द मुलाकात पर इत्तेफाक। उसूली मौक़िफ़ के फ़रोग़ के लिए मरबूत कोशिशों की अहमियत पर जोर। दोनों रहनुमाओं का मुश्तरका मकासद को आगे बढ़ाने के लिए मिलकर काम करने का अज़्म। इसहाक डार, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर और दीगर भी मौजूद। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ आज ताजिकिस्तान भी जाएंगे। पाकिस्तान और ईरान का दिफाई ताल्लुकात मजबूत बनाने का अज़्म। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की ईरानी आर्मी चीफ से मुलाकात। ISPR के मुताबिक मुलाकात में इलाकाई सिक्योरिटी की उभरती हुई सूरत हाल पर तबादला ख्याल। मुश्तरका सरहद पर सिक्योरिटी के निज़ाम को बेहतर बनाने पर जोर। पाकिस्तान के किसी भी मकाम से माह ज़ुल्हज्जा का चांद नजर आने की कोई शहादत मौसूल नहीं हुई और अदम रोयत रही। यकम ज़ुल्हज्जा 1446 हिजरी 29 मई 2025 बरोज़ जुमरात को होगी। ईद उल अज़हा 7 जून 2025 बरोज़ हफ्ता को इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ होगी। ईद उल अज़हा 7 जून बरोज़ हफ्ता होगी। मौलाना अब्दुल खबीर आज़ाद का ऐलान। चांद देखने के लिए इस्लामाबाद में मरकजी रोयत हिलाल कमेटी की बैठक। मुल्क भर में जोनल और ज़िले रोयत हिलाल कमेटियों के भी इजलास। इस्लामाबाद, कराची, लाहौर और पिशावर समेत किसी भी शहर में ज़िलहज का चांद नज़र नहीं आया। सऊदी अरब में ज़िलहज का चांद नज़र आ गया। वकूफ़ अरफा 5 जून। ईद उल अज़हा 6 जून को होगी। मुत्तहिदा अरब अमारात, ओमान, इंडोनेशिया और ऑस्ट्रेलिया में भी ज़िलहज का चांद नज़र आ गया। ब्रुनाई में ज़िलहज का चांद नज़र नहीं आया। ईद 7 जून को होगी। दिल्ली में वज़ीर आज़म बैठा है या गली का गुंडा। पाकिस्तान के हाथों ठुकाई के बाद मोदी का दिमाग मज़ीद सिरक गया। गुजरात में इंतखाबी रैली के दौरान फिल्म शोले के डायलॉग का सहारा। अफवाज पाकिस्तान से मार खाने के बाद पाकिस्तानी अवाम को धमकियां। कहा, पाकिस्तान के अवाम और नौजवानों को आगे आना होगा। सुख चैन की जिंदगी जियो, रोटी खाओ, वरना मेरी गोली तो है ही। पाकिस्तान का इश्तियाल अंगेज मोदी को दंदान शिकन जवाब। तर्जुमान दफ्तर ख्वाजा ने कहा, बयान में तशद्दुद अंगेज लबो लहजा निहायत काबिल तशवीश है। पहले से गैर मुस्तहकम खित्ते के लिए खतरनाक नज़ीर कायम करने की कोशिश की। ऐसे बयानात अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर की खुली खिलाफवर्जी है। आलमी बरादरी इन बयानात का नोटिस ले। मोदी तो 10 ਦਾ ਮਜ਼ਾ ਤੇ ਚੱਖਿਆ। ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਹਲੇ ਅਸੀਂ 에ਅਰ ਗਨਾਂ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ, ਗਨਾਂ ਨੂੰ ਹੱਥ ਵੀ ਨਹੀਂ ਲਾਇਆ। ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਉਹ ਮਿਜ਼ਾਈਲ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਕਦੀ ਤੂੰ ਖਾਬ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਵੇਖੇ ਹੋਣਗੇ। ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀ ਕਰਨਾ ਹੈ? ਇਹ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ। ਉਹ ਸਿਰਫ ਉਹ ਚੂੜੀਦਾਰ ਪਜਾਮਾ ਪਾ ਕੇ ਲਗਾ ਫਿਰਦਾ ਹੈ, ਧਮਕੀਆਂ ਇਲੈक्शन ਜਿੱਤਣ ਦੀ खातिर। मोदी तो ऐसे हवाई फायर मारता है, हम लोग सही निशाने पे मारेंगे। बड़ा शोर शराबा तो कर रहा था ना, तो अभी उसका क्या हाल हुआ? राइफल वेफल सब गए। पाकिस्तानी नौजवानों ने गीदड़ भपकियों पर मोदी को औकात याद दिला दी। कहा, अगर भारतीय वज़ीर-ए-आज़म गोली चलाने की बात करता है तो यहाँ से बम चलाएंगे। एक बार मोदी को शिकस्त हो चुकी, दोबारा भी सख्त जवाब मिलेगा। मोदी की पाकिस्तान के खिलाफ इश्तियाल अंगेज तकरीर। कांग्रेसी रहनुमा ने पोस्टमार्टम कर दिया। कहा, वज़ीर आज़म मोदी सिर्फ सस्ते डायलॉग मारने में मसरूफ हैं। उनके बयानात किसी वज़ीर आज़म को ज़ेब नहीं देते। भारत की आंखों के सामने कुवैत ने पाकिस्तानियों के वीज़े खोल दिए और ये कुछ नहीं कर सके। पाकिस्तान का भारत के खिलाफ सिफारती महाज पर डबल स्ट्राइक। बिलावल भुट्टो की क़यादत में पार्लिमानी वफ़द 30 मई को अमरीका रवाना होगा। पार्लिमानी सिफारती कमेटी वाशिंगटन में ट्रंप इंतज़ामिया और आला अमरीकी ओहदेदारों से मुलाकातें करेगी। पाक भारत कशीदगी पर पाकिस्तानी मौक़िफ़ से आगाह करेगी। पहलगाम वाक़े पर बगैर सबूत पाकिस्तान पर इल्ज़ामात के बारे में भी बताया जाएगा। पार्लिमानी कमेटी 9 जून को अमरीका से बरतानिया रवाना होगी। वफ़द यूरोपीय ममालिक के दौरे भी करेगा।
رافیل فیل ہوئے تو مودی کو اسٹیلتھ طیاروں کی یاد ستانے لگی. بھارت نے جدید فائٹر جیٹ کی تیاری کے فریم ورک کی منظوری دے دی. بھارتی وزارت دفاع کے مطابق 2 انجن والا لڑاکا طیارہ 5th جنریشن ہوگا جس کا پروٹوٹائپ جلد نجی یا سرکاری دفاعی کمپنیز کے اشتراک سے تیار کیا جائے گا. اپنے دشمن کو جنگ کے ہر شعبے میں ہر فیصد میں شکست دی ہے. اپنے تمام غازیوں کو اور تمام شہداء کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں. چیف آف ایئر اسٹاف نے صرف 2 لفظ کہے تھے. جب انہوں نے پتہ چلا کہ میزائل انہوں نے شروع کر دیے ہیں تو انہوں نے کہا کہ شوٹ اینڈ سروائیو. اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ وہ سیکنڈز میں ان کے جہاز ان کو جو ہے نا تباہ کر دیا گیا. ریٹائرڈ فوجی افسروں کا مارکہ حق میں شاندار کامیابی پر خراج تحسین. پریس کانفرنس میں ایکس سروس مین نے کہا افواج پاکستان نے دشمن کو عبرتناک شکست دی. فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی دلیرانہ قیادت کی بدولت عظیم فتح ملی. دشمن کی کسی بھی جارحیت کا جواب دینے کے لیے ہمہ وقت تیار ہیں. قوم اپنی مسلح افواج کے شانہ بشانہ کھڑی ہے. چاگی کے پہاڑوں نے رنگ بدلا تو بھارت کے چہرے کا رنگ اڑ گیا. یوم تکبیر جب پاکستان کا دفاع ناقابل تذکیر ہوا. 28 مئی 1998 کو ارض پاک دنیا کی 7ویں اور اسلام کی پہلی ایٹمی ریاست بنا. نئی دہلی کو 6 ایٹمی دھماکوں سے دندان شکن جواب ملا. حکومت پاکستان کی جانب سے ملک بھر میں عام تعطیل. تمام سرکاری نیم سرکاری ادارے تعلیمی ادارے اور دفاتر بند رہیں گے. پنجاب حکومت کا آج سرکاری اسکول 2 گھنٹے کھلے رکھنے کا فیصلہ. اسما بخاری کہتی ہیں جن اسکولز میں یوم تکبیر کی تقاریب کا اہتمام ہوگا وہی اسکول کھلیں گے. طوفانی ہواؤں اور بارشوں کا دوسرا راؤنڈ. پنجاب میں طوفان سے حادثات میں 2 افراد جاں بحق 15 زخمی. اسلام آباد میں تیز ہواؤں سے سائن بورڈ گر گئے. نیشنل پریس کلب کے سامنے لگا سائن بورڈ اکھڑ گیا. راولپنڈی اور پشاور میں طوفان کے ساتھ بارش اور ژالہ باری. اچینی بالا میں مسجد کی چھت منہدم. حیات آباد اسٹیڈیم کے قریب سائن بورڈ گرنے سے پارکنگ میں کھڑی گاڑی تباہ. ایبٹ آباد اور اٹک میں گرج چمک کے ساتھ موسلادھار بارش. خیبر میں بارش کے بعد برساتی نالوں میں نچلے درجے کی طغیانی. مری میں گرج چمک کے ساتھ موسلادھار بارش. کراچی میں مانسون کے باعث طوفانی بارشوں کی پیش گوئی. سعودی عرب میں شدید گرمی. حج کے دوران خطبہ جمعہ اور نماز مختصر کرنے کا فیصلہ. حرمین شریفین کے امور کے نگران شیخ ڈاکٹر عبد الرحمن السدیس کہتے ہیں مسجد الحرام اور مسجد نبوی میں خطبہ جمعہ اور نماز جمعہ کو 15 منٹ سے زائد نہ پڑھایا جائے. اذان اور اقامت کے درمیان وقفہ 5 سے 10 منٹ تک محدود رکھا جائے. پی ٹی آئی کی غنڈہ سرکار ہمیں نہیں روک سکتی. اب صوبہ بچاؤ تحریک کوچے کوچے تک پھیلے گی. چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کا پیپلز پارٹی خیبر پختونخوا کے صدر محمد علی شاہ باچا سے ٹیلی فونک رابطہ. پشاور ریلی کے شرکاء پر تشدد سے متعلق دریافت کیا. کہا کہ ہمارے پرامن احتجاج سے گھبرا کر خیبر پختونخوا حکومت نے آنسو گیس کی شیلنگ کی ہے. ریڈ زون کے جو ایس او پیز ہیں وہ بنے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے, ہم سیاسی پارٹی ہے, ہمیں عمران خان نے ایک سوچ دی ہے. ہم خود کہتے ہیں کہ پروٹیسٹ کی اجازت ہونی چاہیے. ہم نے کسی کو نہیں روکا. جے یو آئی نے 5 جلسے کیے ہیں 15 مہینوں میں. ہم نے سیکورٹی دی ہے ان کو. کل یہ لوگ آئے ہیں, آپ چیک کر لیں, کسی نے روکا ان کو, کسی نے منع کیا ان کو. اب اگر یہ ریڈ زون میں گھس رہے ہیں تو ریڈ زون میں گھسنے میں ایس او پیز ہیں اس کے مطابق وہاں پہ ان پہ شیلنگ ہوئی ہے. لیکن ایک منٹ, وہ ریڈ زون کی ایس او پیز کی ہوئی ہے, میرے آرڈر پہ نہیں ہوئی, ایس او پیز کے مطابق ہوئی ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ کے باہر تحریک انصاف کا احتجاج رنگ لے آیا. 190 ملین پاؤنڈ کیس 5 جون کو سماعت کے لیے مقرر. پی ٹی آئی رہنماؤں نے بانی کی رہائی کی امید بھی لگا لی. وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور نے کہا بانی کے خلاف مقدمات جھوٹے ہیں, وہ پھر بھی پاکستان کے لیے مذاکرات پر تیار ہیں. احتجاج سب کا حق ہے لیکن پیپلز پارٹی نے ریڈ زون میں داخل ہونے کی کوشش کی. ریڈ زون کے ایس او پیز کے تحت شیلنگ کی. بیرسٹر گوہر نے کہا انصاف ہوتا ہوا نظر بھی آنا چاہیے. انصاف فراہم کرنا عدالتوں کا کام ہے. بانی پی ٹی آئی کا کیس سنا جائے گا تو دنیا دیکھے گی کہ یہ سیاسی انتقام کا مقدمہ ہے. ہمارے ساتھ بات کریں. ایک دفعہ ہمیں آج تک 2 سال میں یہ نہیں پتا چلا آپ کو ہمارے بھائی سے چاہیے کیا ہے, آپ مانگ کیا رہے ہیں, وہ کیا چیز چھوڑے
तो आप उसको रिहा करेंगे। आप पीछे ना बैठें, सामने आके बैठें, हम मेज़ के ऊपर हमारे साथ बैठ जाएं। गिव एंड टेक करना चाहते हैं, हमें बता दें इमरान क्या गिव करे और आपको क्या चाहिए। इंशाल्लाह हम आपको यकीन से कहते हैं, जो ईमानदारी से जो चीज़ होगी हम आपके साथ बातचीत करेंगे। बताएं बानी पीटीआई क्या चीज़ छोड़ें तो आप उसे रिहा करेंगे। अलीमा खान कहती हैं आप हमसे आकर बात करें, आपको बात करनी है तो हम औरतें आपके सामने बैठ जाएंगी, मगर सामने आकर बात करें। 2 साल से हमें ये नहीं पता चल रहा है आप मांग क्या रहे हैं। बानी पीटीआई से बहनों की अडियाला जेल में मुलाकात। उज़्मा खान और नौरीन खान की मुलाकात कॉन्फ्रेंस रूम में करवाई गई जो 40 मिनट तक जारी रही। बानी की सेहत अदालतों में ज़ेरे समात अपीलों पर बातचीत। उज़्मा खान ने कहा बुशरा बीबी पर दबाव डालकर बानी को तोड़ने की कोशिश की जा रही है। बुशरा बीबी को गैर कानूनी तौर पर नज़रबंद रखा गया। बानी पीटीआई ने कहा मेरा जीना मरना इस कौम के साथ है। अदालती फैसले पर पीटीआई ने खवातीन खुद ही समझ लिया वो सियासी जमात नहीं रही। जस्टिस अमीनुद्दीन खान के मखसूस सीटों के केस में रिमार्क्स। जस्टिस जमाल खान मुंतखिल का वकील फैसल सिद्दीकी से मुकालमा। इस्तफसार किया कि आप नजर सानी की हिमायत कर रहे हैं या मुखालफत, आपको तो इसकी हिमायत करनी चाहिए थी। फैसल सिद्दीकी ने कहा कि हमारा अंदाज मोहब्बत वाला है, हम हार कर भी जीत जाते हैं। मजीद कहा कि मखसूस सीटों से मुतालिक कौमी सूबाई असम्बली की 78 सीटों पर तनाज़ा है। अगर ये सीटें दीगर सियासी जमातों को दे दी जाएं तो हुकूमत को 2/3 अक्सरियत मिल जाएगी। जस्टिस मुसरत हिलाली ने कहा कि आप सुन्नी इत्तेहाद के वकील हैं या पीटीआई के। फैसल सिद्दीकी ने कहा कि मैं पीटीआई का वकील नहीं हूँ। जस्टिस मुसरत हिलाली ने रिमार्क्स दिए कि छुपते भी नहीं, सामने आते भी नहीं। मजीद समाअत 29 मई को। 18 साल से कम उम्र शादी की ममानत का बिल मुस्तरद। इस्लामी नजरियाती काउंसिल शादी के लिए उम्र की हद पर मुतमईन ना हो पाई। चेयरमैन डॉक्टर रागिब नईमी की ज़ेर सदारत इजलास में मुख्तलिफ हवालों से गौर। बुलूगत, माशरती और समाजी रवैयों, मसाइल और शरई नुक्ता निगाह के पहलुओं के तहत जायजा। अरकान ने कौमी असम्बली और सेनेट से मंजूर मुसव्विदों को मुतफिका तौर पर मुस्तरद किया। शाहीनों का नया इम्तिहान। पाक बांग्लादेश पहला T20 मैच आज खेला जाएगा। दोनों कप्तानों के हमरा ट्रॉफी की रूनुमाई। कौमी कप्तान सलमान अली आगा ने कहा बांग्लादेश एक अच्छी टीम है, कोशिश करेंगे कि हम मेरिट पर खेलें। इंटरनेशनल क्रिकेट में कोई टीम आसान नहीं होती। बांग्लादेश के कप्तान लिटन दास ने कहा कि हम किसी भी हरीफ को हरा सकते हैं, लेकिन इसके लिए हमें अच्छी क्रिकेट खेलना पड़ेगी। कम उम्र बच्चों की ड्राइविंग पर वालिद जिम्मेदार ठहरेगा। मुकदमा भी दर्ज होगा। ट्रैफिक कवानीन की खिलाफ वर्जी पर जुर्माना 10 गुना तक बढ़ाने का उसूली फैसला। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की ज़ेर सदारत इजलास। गाड़ी से बाहर खतरनाक अंदाज से लटकने पर गाड़ी बंद होगी। ट्रैफिक जाम की पेशगी निशानदही के लिए रोड साइड डिजिटल स्क्रीन लगाने का हुक्म। इस्लामाबाद में गोलियों की तड़तड़ाहट। नामालूम मुल्जिमान की फायरिंग से एक पुलिस अफसर जाँ भाग। फायरिंग का वाक़या फैज़ाबाद के करीब पेश आया। ASI सुधीर अब्बासी शहीद जबकि कांस्टेबल जाफर शदीद जख्मी। कराची माई कराची फाटे के करीब ट्रैफिक पुलिस चौकी पर फायरिंग, एक एहलकार जाँ भाग। DI खान में जुल्म की इंतहा। भाई के जुर्म की सजा 8 साला बहन को दे दी गई। पंचायत ने ज्यादती केस में मुलजिम की बहन को वनी कर दिया। 8 साला बच्ची का निकाह ज्यादती का शिकार बनने वाले 12 साला काशिफ से पढ़ा दिया गया। पुलिस ने निकाह खां समेत पंचायत के 4 अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया। मुलजिमान की तलाश जारी। गजा में इसराइली फौज की जारहियत ना थम सकी। मजीद 80 से ज्यादा फलस्तीनी मौत की आगोश में चले गए। खान यूनस, जबालिया और बैतलाहिया में अंदोहनाक हमले। अहले गजा के लिए बमबारी के साथ भूख भी संगीन मसला बन गई। अक़वाम आलम ने इंसानी इमदाद की फराहमी के लिए इसराइल पर दबाव बढ़ा दिया। जर्मनी ने इसराइल के खिलाफ पहली बार सख्त पोजीशन इख्तियार कर ली। सिहोनी हमलों में इंसानी जानों के ज़िया को नाकाबिल फहम करार दिया। जर्मन चांसलर फ्रेडरिक मर्ज का कहना था गजा में इसराइली कार्रवाइयों का कोई जवाब नहीं।
اسرائیل کو غزہ میں بین الاقوامی قوانین کی پاسداری کرنا ہوگی۔ سویڈن نے انسانی امداد کی فراہمی میں رکاوٹ بننے پر اسرائیلی سفیر کو دفتر خارجہ طلب کر لیا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی ایک بار پھر روسی صدر پیوٹن پر تنقید۔ کہا روسی صدر کو معلوم نہیں کہ وہ آگ سے کھیل رہے ہیں۔ اگر میں اہمیت نہ دیتا تو اب تک روس کے ساتھ بہت کچھ برا ہو چکا ہوتا۔ امریکی میڈیا رپورٹس کے مطابق صدر ٹرمپ روس پر نئی پابندیاں لگانے کی تیاریاں کر رہے ہیں۔ برطانوی بادشاہ چارلز نے کینیڈا کو امریکی ریاست بنانے کی دھمکیوں کو مسترد کر دیا۔ کینیڈا کے آئینی سربراہ نے کہا کہ کینیڈا کو حق خود ارادیت حاصل ہے۔ کوئی غیر ملکی طاقت کینیڈا کے عوام سے کچھ نہیں چھین سکتی۔ آزادی، جمہوریت اور خود مختاری وہ اقدار ہیں جن کا تحفظ کینیڈا کی حکومت سنجیدگی کے ساتھ کر رہی ہے۔ چین میں کیمیکل پلانٹ میں زوردار دھماکہ، 5 افراد ہلاک، 19 زخمی ہو گئے۔ دھماکے کے بعد کیمیائی دھوئیں کے بادل آسمان پر بلند، وجوہات سامنے نہ آ سکیں۔ سابق فاسٹ بولر وسیم اکرم نے ٹیسٹ کرکٹ ٹیم کی ہیڈ کوچ کے لیے سابق کپتان یونس خان کی حمایت کر دی۔ کہا یونس خان ٹیسٹ کرکٹ کے لیے بطور بیٹنگ کوچ ایک اچھی آپشن ہے۔